हज का रुकन आज़म वकूफ अरफा आज अदा किया जाएगा। हुज्जाज कराम मिना में मौजूद गुज़िश्ता रोज हुज्जाज ग्रुपों की शक्ल में मस्जिदुल हराम पहुंचे थे। खाना काबा के तवाफ के बाद सफा और मरवा के दरमियान सई की। उधर गिलाफ काबा की तब्दीली की रूह परवर तकरीब 160 माहिरीन शरीक। गिलाफ काबा की तब्दीली का अमल फजर से पहले मुकम्मल किया जाएगा। बारिश से कराची की अबतर सूरत हाल। वज़ीर-ए-आज़म का बड़ा फैसला। इमरान खान ने कराची की सफाई के लिए पाक फौज को तलब कर लिया। वज़ीर-ए-आज़म की चेयरमैन NDMA को कराची पहुंचकर सफाई का काम शुरू करने की हिदायत। कहा, कराची के आवाम को मुश्किल सूरत हाल में तनहा नहीं छोड़ेंगे, मुश्किलात के हल के लिए हर मुमकिन इक़दामात उठाएंगे। वज़ीर-ए-आज़म से गवर्नर सिंध की मुलाकात। कराची समेत सूबे के मामलात पर तबादला ख्याल। दो मुआवनीन खुसूसी एक ही दिन मुस्ताफी। मुआवन खुसूसी बराए सेहत जफर मिर्जा और मुआवन खुसूसी बराए डिजिटल पाकिस्तान तानिया एदरूस के इस्तीफे वज़ीर-ए-आज़म ने मंजूर कर लिए। काबीना डिवीजन से नोटिफिकेशन जारी। तानिया ने दोहरी शहरियत पर तनकीद पर इस्तीफा दिया। जहांगीर तरीन की कंपनी से ताल्लुक भी इस्तीफे की वजह बना। हुकूमत का पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज बुलाने पर गौर। ज़राए के मुताबिक इजलास में कौमी असम्बली से मंजूर और सेनेट से पास न होने वाले बिल मंजूर कराए जाएंगे। हुकूमत ने तमाम अरकान कौमी असम्बली और सेनेट को इस्लामाबाद बुला लिया। इजलास में FPSC रूल्स तौसीक बिल, इस्लामाबाद हाई कोर्ट तरमीमी बिल, ICT माजूर अफराद बिल पेश किए जाएंगे। FATF और मुल्की उमूर से मुतल्लिक़ कानून साजी का मामला। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के मुशीर पार्लिमानी उमूर बाबर अवान से राबिता। आज सुबह होने वाली अहम कानून साजी से मुतल्लिक़ उमूर पर मुशावरत। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, मुल्की सलामती से मुतल्लिक़ कानून साजी में ताख़ीर नहीं होने देंगे। बाबर अवान कहते हैं, पार्लियामेंट कौमी सलामती से मुतल्लिक़ आज तारीख़ी कानून साजी करेगी। शाह महमूद कहते हैं, अपोजिशन नैब कवानीन की आड़ में FATF की राह में रुकावट डाल रही है। उन्होंने कवाली नहीं पक्का राग सुनाया। ये पक्का राग इमरान खान 24 साल से सुना रहे हैं। शहजाद अकबर बोले, अपोजिशन के साथ बैठने को तैयार हैं, लेकिन इन तजावीज़ को तस्लीम नहीं किया जा सकता। शहबाज शरीफ की बिलावल भुट्टो और मौलाना फजलुर रहमान से फोन पर मुशावरत। सेनेट में FATF से मुतल्लिक़ कानून साजी पर गौर के लिए मुत्तहिदा अपोजिशन के सेनेटर्स पर मुश्तमिल कमेटी तश्कील देने का फैसला कर लिया। यकम अगस्त से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में 9 रुपए फी लीटर तक इजाफे का इम्कान। पेट्रोल की कीमत 5 रुपए फी लीटर बढ़ने का इम्कान। हाई स्पीड डीजल के निर्ख में 9 रुपए फी लीटर इजाफा मुतवक्के। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही से पीर अमीनुल हसनात की मुलाकात। पीर अमीनुल हसनात का कहना है, तहफ़्फ़ुज़े बुनियाद इस्लाम बिल परवेज इलाही की ज़ाती काविश का नतीजा है, जिस पर खिराजे तहसीन पेश करते हैं। वो दीन इस्लाम की खिदमत में पेश रहते हैं। परवेज इलाही बोले, तमाम उलमाए कराम के मशकूर हैं जिन्होंने बिल पर कीमती आरा से रहनुमाई की। ईद उल अजहा करीब आने पर मवेशी मंडियों में भाव उताव अरूज पर पहुंच गया। उधर गली मोहल्लों में भी कुर्बानी के खूबसूरत जानवरों ने समा बांध दिया। लाहौर और दीगर इलाकों में बारिश। मौसम खुशगवार हो गया। लाहौर में बारिशों का ये स्पेल 31 जुलाई तक जारी रहने का इम्कान। उधर मुजफ्फराबाद और गिरदोनवा में मूसलाधार बारिश। अमेरिका का जर्मनी से 12,000 फौजी वापस बुलाने का ऐलान। वजीर दिफा मार्क एस्पर के मुताबिक जर्मनी से अफवाज को सदर ट्रंप के फैसले के बाद वापस बुलाया।
اور پاکستان کے خلاف پہلے ٹیسٹ کے لیے انگلینڈ کے 14 رکنی اسکواڈ کا اعلان. کپتان جو روٹ، روری برنز، ڈوم سیبلی، جیمز اینڈرسن، جوس بٹلر، بین سٹوکس، جوفرا آرچر شامل. زیک کراؤلے، کرس ووکس، ڈام پیس، سام کیورن، مارک ووڈ، اسٹیورٹ براڈ اور اولی پاپ بھی اسکواڈ کا حصہ. پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا ٹیسٹ 5 اگست کو شروع کیا جائے گا. ہم گفتگو کے لیے تیار ہیں، لیکن ایک چیز ہے جس کی قومی نوعیت ہے، نیشنل انٹرسٹ کی چیز ہے، اور دوسری چیز جو ہے اس میں پرسنل ریلیف یا پرسنل جو انٹرسٹ ہے وہ ہمیں اس کی جو ہمیں عجلت اور تقاضا اور مجبوری دکھائی دے رہی ہے. Do not equate one with the other. اس پہ بات کرنے کو تیار ہے، لیکن ان کو ڈی لنک کیجیے، کیونکہ 10 سال آپ حکومت میں رہے ہیں، اور 10 سالوں میں اگر آپ یہ قانون سازی پی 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 اور نون مل کے نہیں کر سکے تو پھر 10 گھنٹوں میں آپ ہم سے توقع کر رہے ہیں. بہر نو ہم پھر بھی تیار ہیں، آئیے مل بیٹھ کے گفتگو کرتے ہیں. اور ہم نے جیسے کہ آج خواجہ صاحب نے فرمایا، ہم نے کئی نشستیں کی کہ کسی نتیجے پر پہنچے. ہم نے ان کو ایک مسودہ پیش کیا، انہیں پسند نہیں آیا. ہم نے کہا آپ اپنا پیش کریں. جو انہوں نے ہمیں پیش کیا اور ہم نے اس کا مطالعہ کیا، اس میں تقریباً 34 وہ ترامیم کا تقاضا کر رہی تھی، اور ہم نے کلوز بائی کلوز ایک ایک ترمیم پر گفتگو کی. گفتگو کے بعد ہم نے ان کا احاطہ کیا تو اس کا نتیجہ یہ نکلا. میں نے کہا ایسے کیجئے، آپ اپنی گفتگو کر لی ہے، شہزاد پر بیٹھے ہیں یہاں، میں نے کہا ہاتھ کھڑے کریں، فاتحہ پڑھ لیں. فاتحہ اس لیے پڑھ لیں کہ اس کے بعد تو نہ یہ قانون ہے، نہ احتساب کا عمل رہتا ہے، اور یہ سارا عمل جو ہے اور یہ ساری ایکسرسائز بیکار ہو جائے گی. ہم بالکل کسی وچ ہنٹنگ کے قائل نہیں ہیں. ہم بالکل سمجھتے ہیں کہ اکراس دا بورڈ اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے. یہ جو تعصب دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم سے جو منسوب لوگ ہیں ان کو رعایت دینا چاہ رہے ہیں، ہرگز نہیں. کوئی کسی کو رعایت دینا مقصد نہیں ہے. جو کرے گا تو وہ بھرے گا. آج بھائی صاحب نے کہا کہ جی آپ کیسی شک ہونی چاہیے کہ آپ نیب سے آزاد ہے. میں نے کہا ہم نے گاجریں کھائی جو نہیں ہیں. الحمدللہ گاجر کھائی ہوتی تو پیٹ میں درد ہوتا، اس لیے آزاد ہے. اور یہ نہیں کہ ہم حکومت میں تھے. مشرف دور میں اپوزیشن میں تھا، پچھلے دور میں ہم اپوزیشن میں تھے، حکومت میں نہیں تھے. طویل عرصہ اپوزیشن میں رہے ہیں. الحمدللہ دامن ہاتھ نیت صاف ہے تو جواب دہ کل بھی تھے، آج بھی ہیں اور صاف ہے. تو پہلی بات تو یہ ہے، میں آج وہ گری بات تو نہیں کروں گا جو مجھے زیب نہیں دیتی، جو آج آپ نے سنی. لیکن انہوں نے کہا کہ یہ جو میں رنگ سازی میں نے کی کل اپنی تقریر میں، تو میں مؤدبانہ اور پارلیمانی انداز میں گفتگو کرتے ہوئے خواجہ صاحب کو کہوں گا، میں نے رنگ سازی نہیں کی. اور آپ فیٹ ایف کی آڑ میں نیب کو ترامیم کو پاس کروانے کی جو جسارت کر رہے ہیں، میں رنگ سازی نہیں کر رہا، آپ رنگ میں بھنگ ڈال رہے ہیں. پھر آپ نے فرمایا میں نے قوالی کی. نہ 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 نہ، قوالی بالکل نہیں کی. تو وہ کرتے ہوئے خواجہ صاحب کو کہوں گا، میں نے رنگ سازی نہیں کی. اور آپ فیٹ ایف کی آڑ میں نیب کو ترامیم کو پاس کروانے کی جو جسارت کر رہے ہیں، میں رنگ سازی نہیں کر رہا، آپ رنگ میں بھنگ ڈال رہے ہیں. پھر آپ نے فرمایا میں نے قوالی کی. نہ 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 نہ، قوالی بالکل نہیں کی. پکا راگ سنایا. اور پکا راگ کیا ہے؟
वो राग है।